अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 9 अगस्त 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 3 सफ़र 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। आज जुमे की सुबह भारतीय फौज के जवान यौम आज़ादी से कबल लाल किले पर 21 तोपों की सलामी की मशक कर रहे हैं। हिंदुस्तानी फौज में मेजर कौशिक सबनीस ने आज जुमे की सुबह कहा कि यौम आज़ादी के मौके पर 21 तोपों की सलामी देना एक गैर हकीकी तजुर्बा और पूरी रस्मी बैटरी के लिए फ़ख्र की बात है। अब यह ख़ास तकरीब महज एक इशारा नहीं है, फ़ौजी दुरुस्तगी ये हमारे आबा और अजदाद की कुर्बानियों की याद में भी है। इस ख़ास फायरिंग के दिन के लिए हमने इस मखसूस लाइट फील्ड गन का इस्तेमाल किया है। नेशनल सेंटर फॉर सेस्मोलॉजी ने बताया कि आज जुमे की सुबह सिक्किम के सोरेंग में रेक्टर स्केल पर 4.4 शिद्दत के जल्जले पेश आए। NCS के मुताबिक जल्जले का मरकज अर्जुल बिलाद 27 शुमाल अंदरूनी 88 मशरक में 10 किलोमीटर की गहराई में था। कोई जानी व माली नुकसान की इत्तला नहीं है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज जुम्मे को जारी पेरिस ओलंपिक 2024 में चांदी का तमगा जीतने के बाद जेवलिन थ्रो एथलीट नीरज चोपड़ा की तारीफ की। नीरज चोपड़ा जारी मार्की इवेंट में मर्दों के जेवलिन थ्रो में अपना तिलाई तमगा बरकरार रखने में नाकाम रहे और 190 मीटर के बेहतरीन थ्रो के साथ चांदी का तमगा हासिल किया। इस मुकाबले में पाकिस्तान के अरशद नदीम ने 93 मीटर थ्रो के नए ओलंपिक रिकॉर्ड के साथ गोल्ड जीता है। राजनाथ सिंह ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर नीरज चोपड़ा को मुबारकबाद देते हुए कहा कि वो मेहनत, लगन, मुस्तकिल मिजाजी का मजहर हैं और इनकी कामयाबी से पूरे मुल्क की खुशी हुई है। गैर मामूली एथलीट नीरज चोपड़ा को बहुत बहुत मुबारक हो। पेरिस ओलंपिक 2024 में मर्दों के जेवलिन थ्रो में इनकी शानदार कामयाबी और चांदी का तमगा जीतने पर हिंदुस्तान के नायब सदर जगदीप धनखड़ ने भी नीरज चोपड़ा को जेवलिन थ्रो में सिल्वर मेडल हासिल करने पर मुबारकबाद पेश की और कहा कि कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। मैं इस शानदार कारनामे पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मरकजी हुकूमत ने अपोजिशन के सख्त एहतजाज, मुल्क के मुसलमानों की शदीद नाराजगी के बावजूद वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को ख़त्म करने वाले वक्फ तरमीमी बिल को पार्लियामेंट में पेश कर दिया, जिसमें 40 तरामीम की तजावीज़ पेश की गई। अक़लियती उमूर के मरकजी वज़ीर किरण रिजिजू ने बिल पेश करते हुए दावा किया कि बिल के ज़रिए किसी मजहबी इदारे में मुदाखलत का हुकूमत का कोई इरादा नहीं है और ना ही इसके ज़रिए आइन की खिलाफ वर्जी हुई है। बिल में कई काबिल एतराज़ बातों के अलावा वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को महदूद करके कलेक्टर को इख्तियारात दिए गए हैं, जो वक्फ की मिल्कियत का फैसला करेंगे और इस तरह से वक्फ ट्रिब्यूनल भी खत्म हो जाएगा, जिसका औकाफ की अराजी के सिलसिले में कोई भी फैसला हतमी होता था। बिल में वक्फ बोर्ड की साख्त में तब्दीली करते हुए ख़वातीन और OBC को नुमाइंदगी देने की भी तजवीज़ पेश की गई। मरकजी वजीर ने 1923 में बनाए गए मुसलमान वक्फ एक्ट को मनसूख करने के लिए भी एक बिल पेश किया है। हुकूमत ने वक्फ एक्ट में तरमीम करके इसका नाम यूनिफाइड वक्फ मैनेजमेंट, एम्पावरमेंट, एफिशिएंसी एंड डेवलपमेंट 1995 रखा है। मरकजी हुकूमत की जानिब से वक्फ तरमीमी बिल को पार्लियामेंट में पेश किए जाने के बाद अपोजिशन ने इस तरमीमी बिल की सख्त मुखालिफत करते हुए इसको मजहबी आज़ादी पर बराह हमला करार दिया। कांग्रेस लीडरों KC वेणुगोपाल, गौरव गोगोई और इमरान मसूद ने बिल पर सख्त नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि इसके जरिए आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही है। KC वेणुगोपाल ने बिल पर सख्त एतराज़ करते हुए इसको मुल्क में पोलराइजेशन की कोशिश और विफाकी ढांचे पर हमला बताया। उन्होंने कहा कि यह बिल मजहब पर अमल पैरा होने के बुनियादी हक पर हमला करता है। उन्होंने कहा कि वक्फ के मामला रियासतों के जरिए निपटाए जा रहे हैं, लेकिन मरकज़ अब इस इख्तियार को भी हथियाने की कोशिश कर रहा है। इस बिल की मुतअद्दिद शक़ें निहायत सख्त हैं और इनकी सेकुलर जमहूरियत में कोई जगह नहीं है। उन्होंने इसको फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया। इमरान मसूद ने कहा कि इस बिल के जरिए मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। हम आइन की कसम खाकर पार्लियामेंट में आए हैं, लेकिन इसी आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही है। गौरव गोगोई ने इस बिल को मजहब और अकीदे से वाबस्ता मसला करार देकर इसमें उजलत पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि यह नाजुक मामला है, यह आइन की कई शक़ों की खिलाफ वर्जी करता है। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत जो आइन बदलना चाहती है, इसके इस बिल पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हुकूमत को फौरी तौर पर यह बिल वापस लेना चाहिए। जम्मू कश्मीर की बड़ी सियासी जमातों के वफूद ने चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से मुलाकात की और मरकजी ज़ेर इंतज़ाम इलाके में जल्द अज जल्द इंतखाबात कराने का मुतालबा किया। वज़ीर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार की सरबराही में कमीशन की टीम इंतखाबी तैयारियों का जायजा लेने के लिए श्रीनगर पहुंची। वज़ीर के सुप्रीम कोर्ट ने दिसंबर 2023 में रियासत जम्मू कश्मीर को दी गई खुसूसी हैसियत की मनसूखी को बरकरार रखते हुए पोलिंग पैनल को हिदायत दी थी कि जम्मू कश्मीर में 30 सितंबर तक असेंबली इंतखाबात कराए जाएँ। हुक्काम ने बताया कि कमीशन के 2 रोज़ा दौरे का मकसद आइंदा असेंबली इंतखाबात के लिए जामे बातचीत और तैयारियों का जायजा लेना है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया राजीव कुमार और इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार और डॉक्टर SS सिंधु की क़यादत में वफ़द श्रीनगर पहुंचा है।
نیشنل کانفرنس کے صوبائی صدر ناصر اسلم وانی کی سربراہی میں ایک وفد نے الیکشن کمیشن سے ملاقات کی، جس کے دوران فوری الیکشن کے مطالبے کو دہرایا گیا۔ وقف بل 2024 پر نتیش کمار کی پارٹی JDU میں بھی مخالفت نظر آ رہی ہے۔ مسلم لیڈروں نے اس کی مخالفت کی ہے، جبکہ پارٹی نے ایوان میں اس کی حمایت کی۔ مرکزی وزیر للن سنگھ نے JDU کی جانب سے لوک سبھا میں بحث کے دوران کہا کہ بل درست ہے اور JDU اس کی حمایت کرتی ہے۔ وہیں نتیش کمار کی پراسرار خاموشی پر کئی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور پارٹی کی پالیسی اور روایت پر تنقید کی جا رہی ہے۔ وقف بل پر JDU کے مسلم لیڈروں نے اس بل کی مخالفت کی ہے۔ حال ہی میں قانون ساز کونسل کے رکن غلام غوث نے وزیر اعظم کو ایک خط لکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بل لانے سے پہلے مسلمانوں سے بات کریں۔ غلام غوث نے اپنے خط میں کہا، نہ تو انگریزوں نے اور نہ ہی کسی حکومت نے وقف زمین کو خیرات کے طور پر دیا ہے۔ یہ زمین ہماری برادری کے لوگوں نے غریبوں کی فلاح و بہبود کے لیے دی ہے۔ اس لیے حکومت کو ان مذہبی مسائل میں مداخلت سے گریز کرنا چاہیے۔ JDU کے ایک اور مسلم لیڈر اور غلام رسول بلیاوی نے بھی اس بل کی مخالفت کی ہے۔ بلیاوی نے حکومت سے سوال کیا کہ آیا حکومت وقف کی طرح مندروں اور مٹھوں کی اراضی سے متعلق کوئی بل لائے گی یا نہیں۔ بہار حکومت کے اقلیتی بہبود کے وزیر نے حال ہی میں کہا تھا کہ وقف میں کچھ بھی غلط نہیں ہے، بل آنے کے بعد اس پر کچھ کہوں گا۔ مودی حکومت کے وزیر للن سنگھ نے وقف بل پر پارٹی کا موقف پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ مندر اور مسجد کا مسئلہ نہیں ہے، وقف ایک ادارہ ہے اور یہ مندر مسجد سے مختلف ہے۔ انہوں نے کہا کہ شفافیت لانے کے لیے ترمیم ضروری ہے۔ سماجوادی پارٹی لیڈر محب اللہ ندوی نے وقف ترمیم بل کی مخالفت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب چار دھام کمیٹی میں کوئی مسلمان نہیں ہے، صرف ہندو ہے اور گرودوارے میں صرف سکھ ہیں، تو مسلمانوں کے ساتھ یہ ناانصافی کیوں کی جا رہی ہے؟ ہم ہمارے ہی دستور کو کمزور کر رہے ہیں، ہم صدیوں تک نتائج بھگتیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میرے مذہب میں کیا لکھا ہے اس کے بارے میں فیصلہ کروں گا، آپ نہیں۔ سماجوادی پارٹی رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ گزشتہ 10 سالوں سے اقلیتوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اسے دیکھ کر روح کانپ اٹھتی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے رامپور کے رکن اسمبلی محب اللہ نے کہا کہ اس سے امتیازی سلوک ہوگا۔ کلکٹر کو بہت سے اختیارات دیے جا رہے ہیں، میرے مذہب سے متعلق باتوں کا فیصلہ کوئی اور کیسے کرے گا؟ یہ دین میں مداخلت ہے۔ عوام آئین بچانے کے لیے سڑکوں پر نہ آئیں۔ رامپور کے رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ آپ فیصلہ کریں گے کہ قرآن میں کیا لکھا ہے یا ہم فیصلہ کریں گے؟ اس سے ہم دین میں مداخلت کر رہے ہیں۔ ایسے قانون سے ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچے گا۔ مرکزی وزیر برائے قانون و انصاف ارجن رام میگھاول نے راجیہ سبھا کو اطلاع دی کہ ملک میں ایک ملک ایک انتخاب پر بحث کروائی جا رہی ہے۔ اس کے جو بھی نتائج ہوں گے ان کے مطابق ہی آگے کی کارروائی کی جائے گی۔ میگھاول نے ایوان میں وقفے سوالات کے دوران کہا کہ ون نیشن ون الیکشن کی بنیادی وجہ ملک میں متواتر انتخابات اور انتخابی اخراجات ہیں۔ ملک میں ایک ملک ایک انتخاب کا نظام بنانے کے لیے کمیٹی تشکیل دی گئی اور اس کی رپورٹ صدر جمہوریہ کو پیش کر دی گئی ہے۔ اس رپورٹ کے ضروری پہلو زیر غور ہیں۔ مرکزی حکومت کی جانب سے وقف ترمیمی بل پیش کیے جانے پر اتر پردیش کی اہم سیاسی جماعتوں نے بھی اعتراض جتایا ہے۔ سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو اور BSP سربراہ مایاوتی نے اس معاملے پر مرکزی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ اکھلیش یادو نے شبہ ظاہر کیا کہ حکومت وقف اراضی کو فروخت کر سکتی ہے، اس لیے اسے بل میں یہ گارنٹی دینی ہوگی کہ وقف املاک فروخت نہیں کی جا سکتی، جبکہ مایاوتی نے BJP حکومت کو راشٹر دھرم نبھانے کی صلاح دی۔ SP صدر اکھلیش یادو نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ وقف بل کی تمام ترامیم محض ایک بہانہ ہے، دراصل اسے بیچنے کا نشانہ ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ڈیفنس اراضی، ریلوے اراضی اور نزول اراضی کے بعد اب BJP کے لیے وقف اراضی فائدے کی ایک اور اسکیم کی طرح ہے۔ اکھلیش یادو نے مزید لکھا کہ اس بات کی ضمانت کے لیے لکھا جانا چاہیے کہ وقف بورڈ کی زمینیں بیچی نہیں جائے گی۔ سماجوادی پارٹی سربراہ نے الزام لگایا کہ BJP ایک ریئل اسٹیٹ کمپنی کی طرح کام کر رہی ہے اور کیوں نہ اس کے نام میں جنتا کی جگہ زمین لکھ کر اس کا نام بھارتیہ زمین پارٹی کر دیا جائے۔ ناظرین، اکھلیش یادو کے خیالات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ مسلم مفکر و دانشور پروفیسر اختر الواسع نے وقف ترمیمی بل پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اسے مسلمانوں کو سزا دینے کی کوشش قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ BJP حکومت میں مدرسوں کے بعد وقف بورڈ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ مسلمان BJP کے 400 پار کے نعرے میں رکاوٹ بن گئے، اس لیے اب BJP انہیں سزا دینے کے ساتھ پریشان کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مدرسوں ہو یا وقف بورڈ یا مسلمانوں کی جان و مال اور عزت و آبرو کا سوال ہو، ہر چیز خطرے میں ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ ان سب باتوں کو ایک جمہوری اور سیکولر ملک میں بہت دیر تک برداشت نہیں کیا جائے گا۔ پروفیسر اختر الواسع نے مزید کہا کہ اس پورے معاملے پر NDA کے اتحادیوں وزیر اعلیٰ نتیش کمار، وزیر اعلیٰ چندرا بابو نائیڈو اور راشٹریہ لوک دل کے سربراہ جینت چودھری کو اپنا موقف واضح کرنا چاہیے کہ آیا وہ حکومت کے اس اقدام کی حمایت کرتے ہیں یا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ قائد حزب اختلاف راہل گاندھی کو بھی اس سلسلے میں بیان جاری کرنا چاہیے۔
मुस्लिम दानिश्वर पद्मश्री प्रोफेसर अख्तर उल वासे ने कहा कि 11 अगस्त को हम सब इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर के इंतजाम व इंतराम के लिए अपनी पसंद के नुमाइंदों का इंतखाब करेंगे। उन्होंने कहा कि अदब व एहतराम के साथ तमाम राय दहिंदगान से गुजारिश की जाती है कि वो अपना वोट जनाब सलमान खुर्शीद साहब को दें, क्योंकि वो न सिर्फ हिंदुस्तान का दुनिया भर में जाना पहचाना चेहरा है, बल्कि वो हिंदुस्तान के वज़ीर ख़ारजा, कॉर्पोरेट अफेयर्स के वज़ीर, कानून और इंसाफ की वजारत के सरबराह और अक़लियती उमूर की वजारत के वज़ीर रहे हैं। वो अपनी हक़ गोई और सदाकत के बयान करने के लिए दुनिया भर में जाने और पहचाने जाते हैं। वो डॉक्टर जाकिर हुसैन जैसे माहिर तालीम जामे मिलिया इस्लामिया के बानियों और मोअम्मरों में से एक, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के काबिल फ़ख्र फर्जंद और वाइस चांसलर के नवासे हैं, तो साबिक़ मरकज़ी वज़ीर और गवर्नर गोवा और कर्नाटक जनाब खुर्शीद आलम साहब के साहिबजादे हैं। इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर को सरबराह की हैसियत से एक ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो इसको एक थिंक टैंक बना सके, जिसकी इस्लाम और मुसलमानों की बेहतर नुमाइंदगी के लिए पहचान हो सके। सदर जमात उल माहिन मौलाना अरशद मदनी ने पार्लियामेंट में वक्फ तरमीमी बिल पेश किए जाने पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए वक्फ बोर्ड के इख्तियारात से छेड़छाड़ को मुसलमानों के लिए सुर्ख लकीर करार दिया। उन्होंने कहा कि मरकज़ी हुकूमत वक्फ बोर्ड की हैसियत ख़त्म करके कलेक्टर राज नाफिज करना चाहती है, जिसको हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हुकूमत यह बात अच्छी तरह जानती है कि मुसलमान हर खसारा बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अपनी शरीयत में कोई मुदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसके बावजूद इन तरामीम के ज़रिए हुकूमत वक्फ की जायदादों की हैसियत और नवियत को बदल देना चाहती है, ताकि इन पर कब्जा करना आसान हो जाए। आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर और रुकने पार्लियामेंट संजय सिंह ने वक्फ बोर्ड तरमीमी बिल के ताल्लुक से कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अपने दोस्तों को वक्फ बोर्ड की ज़मीन देंगे, इसीलिए ये तरमीमी बिल ला रहे हैं। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म मोदी अपने दोस्त अडानी को रेलवे, हवाई अड्डा और बंदरगाह समेत मुल्क के कई इलाकों में ज़मीन दे चुके हैं। यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश के अयोध्या में फ़ौज की 13,000 एकड़ ज़मीन भी अडानी और दीगर दोस्तों को दी गई है। मोदी जी के दोस्तों को अभी मज़ीद ज़मीन की ज़रूरत है, इसलिए इनकी हुकूमत वक्फ बोर्ड तरमीमी बिल ला रही है। तेलंगाना के डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने इंकशाफ किया है कि ग्रेटर हैदराबाद के इलाके में बहुत जल्द भारी सरमायाकारी होने वाली है, जिसकी वजह से बरक़ी की तलब में भी गैर मामूली इजाफा होगा। उन्होंने महकमा बरक़ी के अहदेदारों को हिदायत दी कि वो ग्रेटर हैदराबाद के इलाके में कायम किए जाने वाले प्रोजेक्ट्स की बरक़ी की तलब की तकमील के लिए तैयार रहें। मल्लू भट्टी विक्रमार्का, जो बरक़ी के कलमदान के वज़ीर भी हैं, बरक़ी की सूरत हाल का मुतालिका अहदेदारों के साथ तफसीली जायज़ा इजलास मुनक़िद किया। उन्होंने कहा कि कई मल्टी नेशनल कंपनियों ने हैदराबाद में सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है। इनमें फार्मा, बायोटेक और सर्विस शोबे की कंपनियां भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में मुमकिन है कि ग्रेटर हैदराबाद के इलाके में बरक़ी की तलब में गैर मामूली इजाफा हो जाएगा। वज़ीर बरक़ी मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि किसी भी प्रोजेक्ट या सनत के क़याम के लिए बरक़ी की बिला खलल सरबराही इंतहाई अहमियत रखती है। इसी वजह से मुतालिका अहदेदारों को इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि इन प्रोजेक्ट्स के लिए बरक़ी की बिला खलल सरबराही हो। सदरनशीन तेलंगाना वक्फ बोर्ड सैयद अजमतुल्लाह हुसैनी ने अंबरपेट में वाक़ मस्जिद इस्माइल और इससे मुतसिल क़ब्रस्तान का मायना किया। उन्होंने बताया कि फ्लाईओवर की तामीर जारी है। फ्लाईओवर से मुतसिल सर्विस रोड की तामीर में क़ब्रें और मस्जिद का कुछ हिस्सा हायल है। वक्फ बोर्ड की जानिब से ब्रिज की तामीर करने वाले कॉन्ट्रैक्टर GHMC के अहदेदारों को हिदायत दी गई है कि पहले वो फ्लाईओवर की तामीर मुकम्मिल करें। सर्विस रोड की तामीर के मंसूबे को फ़िलहाल रोक दिया जाए। मस्जिद के हिस्सा और ख़बरों का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए सर्विस रोड का मसला हल किया जाएगा। सदरनशीन वक्फ बोर्ड ने बताया कि मुख्तलिफ तंजीमों और मुकामी अफराद की तरफ से मुसलसिल शिकायतें मिल रही थी कि मस्जिद के एक हिस्से को ख़तरा है, जिसके बाद उन्होंने खुद आज मस्जिद का मायना किया, मुकामी लोगों से बातचीत की। सदरनशीन वक्फ बोर्ड ने बताया कि यह तजवीज़ भी है कि सर्विस रोड के लिए भी एक छोटा ब्रिज बनाया जाए ताकि ख़बरों को नुकसान न पहुँचे। महकमा माल के अहदेदारों की जानिब से जलपल्ली बल्दिया के इलाके में एक ज़ेर तामीर मस्जिद का पिल्लर किसी नोटिस के बगैर ही मुनज़्ज़म कर दिया गया। सदर मजलिस को जैसे ही इस वाक़े की इत्तला मिली, फौरी तौर पर रुकन असम्बली हल्के बहादुरपुरा मोहम्मद मुबीन महेश्वरम के मजलिसी इंचार्ज अहमद बिन साले सादी के अलावा जलपल्ली बल्दिया के काउंसलर को फौरी तौर पर मस्जिद पहुँचने की हिदायत दी। मजलिस कायदीन ने मस्जिद पहुँचकर तफसीली तौर पर मालूमात हासिल की और कमिश्नर जलपल्ली बल्दिया से मुलाकात करते हुए महकमा माल के अमले के रवैये पर शदीद एहतजाज किया। बादाम बालापुर के तहसीलदार से बात की गई तो उन्होंने बताया कि इन्हें मस्जिद की मालूमात नहीं थी। पिल्लर की दोबारा तामीर का काम शुरू कर दिया जाएगा। 3 दिन में दोबारा तामीर मुकम्मिल करने की रुकन असम्बली ने तहसीलदार को हिदायत दी। इसके बाद जलपल्ली बल्दिया के मुख्तलिफ मसाइल के सिलसिले में भी रुकन असम्बली और इंचार्ज महेश्वरम अहमद सादी ने कमिश्नर बल्दिया से मुलाकात की। उन्होंने बताया कि नबील कॉलोनी के नाले की तरक्की के काम 80% मुकम्मिल हो गए हैं। महज 20% काम ही बाकी है, जो बहुत जल्द मुकम्मिल कर लिए जाएँ।
صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے کہا کہ مودی حکومت نے وقف ترمیمی قانون کو متعارف کرتے ہوئے اس بات کا ثبوت دیا ہے کہ وہ مسلمانوں کے دشمن ہیں۔ حکومت یہ بل ملک کو تقسیم کرنے کے لیے لا رہی ہے، جوڑنے کے لیے نہیں۔ یہ بل واضح طور پر آئین کے آرٹیکل 14، 15 اور 25 کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ یہ امتیازی اور آمرانہ ہے۔ یہ آئین کی بنیادی ساخت پر سنگین حملہ ہے کیونکہ یہ عدلیہ کی آزادی اور اختیارات کی علیحدگی کے اصولوں کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ اسدالدین اویسی نے لوک سبھا میں وقف ترمیمی بل پر ہوئے مباحث میں حصہ لے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ وقف جائیدادوں کے انتظامی امور مسلمانوں کے لیے ایک بنیادی مذہبی عمل ہے۔ پڑوسی ملک بنگلہ دیش میں بے چینی کے بعد بنگلہ دیش سے غیر قانونی تارکین وطن کی امکانی آمد کو روکنے کے لیے گریٹر حیدرآباد میں پولیس چوکس ہو گئی ہے۔ شہر حیدرآباد میں بنگلہ دیشیوں کے داخل ہونے کی کسی بھی کوشش کو روکنے کے لیے کولکتہ سے شہر آنے والی ٹرینوں کی بڑے پیمانے پر تلاشی لی جا رہی ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے الرٹ کے بعد پولیس سکندرآباد اور نامپلی ریلوے اسٹیشن پہنچنے والی ٹرینوں کی تلاشی لے رہی ہے۔ علاوہ ازیں شہر کے ان حصوں میں بھی پولیس تلاشی لے رہی ہے جہاں پر قبل ازیں بنگلہ دیش کے غیر قانونی تارکین وطن پکڑے گئے تھے۔ حیدرآباد، سائبرآباد اور رچا کنڈا کی پولیس بالاپور، کاٹیدن، میلاردوپلی، فلک نما اور پہاڑی شریف علاقوں میں چوکس ہو گئی ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے اس کے حدود میں تمام جائیدادوں کے سروے کا کام کیا جا رہا ہے۔ ڈرونز کا استعمال کرتے ہوئے فضائی سروے اور گھر گھر میپنگ کا کام کیا جا رہا ہے تاکہ ہر علاقے کی معلومات کو حاصل کیا جا سکے۔ کمشنر GHMC کے امراپالی نے کہا ہے کہ ایک انوکھا شناختی نمبر جسے ڈیجیٹل ایڈریس بھی کہا جاتا ہے ہر مکان کے لیے دیا جائے گا۔ اس شناختی نمبر کے ذریعے کچرے کی وصولی اور ایمرجنسی مینجمنٹ جیسی خدمات کی فراہمی میں مدد ملے گی۔ شہر کا ایک واضح نقشہ ہوگا جس میں تمام عمارتیں، سڑکیں اور دیگر سہولتیں جیسے پانی اور برقی کی تفصیلات کو ظاہر کیا جائے گا۔ اس سے مستقبل کے لیے منصوبہ بنانے کا حکومت کو مدد ملے گی۔ شہر میں اسٹریٹ لائٹس اور پائپس کی تفصیلات کو بھی معلوم کیا جا سکے گا۔ بلدی مسائل کو حل کرنے میں آسانی ہوگی۔ برقی، پانی یا گیس فراہم کرنے والی کمپنیاں نئے کنیکشن یا مرمت کے لیے آسانی کے ساتھ مکان کی تلاش کا کام کر سکیں گے۔ اس سروے کے بعد پتہ صحیح طور پر معلوم کرنے کے لیے فون کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کانگریس لیڈر و نامپلی انچارج محمد فیروز خان نے گزشتہ اسمبلی بجٹ اجلاس میں مجلس کے فلور لیڈر اکبرالدین اویسی کی جانب سے دیے گئے بیان پر اویسی برادران کو تنقید کا نشانہ بنایا، جہاں اکبرالدین اویسی نے چیف منسٹر ریونت ریڈی کو اپنا بہترین دوست قرار دیا تھا۔ ایک انٹرویو میں فیروز خان نے اکبرالدین اویسی پر تنقید کرتے ہوئے انہیں سچا حیدرآبادی قرار دیا اور لوگوں کے امیر اور طاقتور افراد کے ساتھ تعلقات کا دعویٰ کرنے کے رجحان کو اجاگر کیا۔ فیروز خان نے ریمارکس کیا، کوئی بھی پیسے والا آئے تو ہمارا دوست، کوئی بھی طاقتور آئے تو ہمارا رشتہ دار۔ ان کی یہی عادت ہے۔ انہوں نے اس دعویٰ دوستی کی صداقت پر سوال اٹھائے۔ فیروز خان نے کہا کہ میں بھی ان کی طرح حمایت نگر میں پلا بڑھا ہوں، میں نے انہیں اسکول، کالج اور سیاست میں دیکھا ہے، تو یہ نئی دوستی کہاں سے آ رہی ہے؟ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اکبرالدین اویسی کسی بھی تقریب، عشائیہ یا تہوار کے دوران اپنے اور ریونت ریڈی کی تصویریں دکھائیں۔ فیروز خان نے اویسی برادران پر زور دیا کہ وہ اپنا ڈرامہ بند کر دیں، یہ کہتے ہوئے کہ کوئی بھی انہیں سنجیدگی سے نہیں لے رہا ہے۔